अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं एक बहुत बड़े फ्रॉड अलर्ट से आप लोगों को आगाह करना चाहता हूँ कि आपको एक मैसेज वगैरह आ सकता है जिसमें कहा जाएगा कि हम विस्टा कंपनी या जैक्सन ग्रुप या फलानी कंपनी से बात कर रहे हैं, तो हमारा जो है ना बेरोज़गार लोगों को हम जॉब्स वगैरह देते हैं। ठीक है, ये मैसेजेस वगैरह मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। तो ये कहते हैं जी 1,000 से लेके 5,000 तक आप कमा सकते हैं और डेली बेसिस के ऊपर आपको होता है। तो मैंने कहा जी एक रिव्यू के आप कितने देते हैं, उनसे ना उनसे बार्गेन पूछा मैंने। वो कहते हैं जी आपको हम 150 रुपये से लेके 450 रुपये तक पेमेंट करते हैं हर 3 असाइनमेंट के। आपको इतने तकरीबन 150 रुपये के हिसाब से अब 450 रुपये जब हो जाएंगे तो आपको मिल जाएंगे, आपके उसमें आना शुरू हो जाएंगे। तो कहते हैं 2-2.5 मिनट का आपका प्रोसीजर है, आप ये करें ना। रिव्यू आप हम सिंपल कहते हैं जी हम कंपनियों से पैसे लेते हैं, आपको रिव्यू आपने देने हैं और आपको पैसे मिलेंगे। तो मैंने कहा चलो देख लेते हैं करके। मैंने एक रिव्यू दिया, उन्होंने मुझे जो दिया, और उसके बाद उन्होंने मुझसे डिटेल पूछी, आप अपनी इजी पैसा वगैरह की डिटेल दें, हम आपको पैसे सेंड करें। तो मैंने उनको दे दी और उसके बाद उन्होंने ना सिर्फ पैसे सेंड कर दिए 450 प्लस मुझे ग्रुप पे एक साइन किया कि हम आपको ग्रुप साइन कर रहे हैं, आपको सारी मालूमात वगैरह वहाँ पे मिलेंगी। ये उसके बाद की मैसेज जो कुछ बाद में हुआ। फिर उन्होंने मुझे एक कहा जी आप टेलीग्राम का ग्रुप जो है वो ज्वाइन करें, उसमें क्रिएट करें और वहाँ पे आप जाके उसके अंदर हम आपको एक टीचर असाइन करेंगे, प्लस आपका एक वो होगा जो आपको हेल्पर होगा, प्लस एक ग्रुप होगा। तो ग्रुप में से तो उन्होंने मुझे निकाल दिया, वो तो मेरे पास मैसेजेस अभी नहीं है, लेकिन ये जो इन्होंने मुझे असाइन किए थे बंदे वो मेरे पास हैं। तो वहाँ से उन्होंने फिर मुझे कहा कि जी हम आपको एक असाइनमेंट के 150 रुपये दे रहे हैं, और मुझे असाइनमेंट्स वगैरह इन्होंने सेंड करना शुरू कर दी कि आप जी इसको रिव्यू करें, इसको रिव्यू करें। तो मैंने जो है वो रिव्यूज़ किए, और जैसे ही मैं 3 रिव्यू कर लेता उसके बाद 450 रुपये ये मेरे अकाउंट के अंदर सेंड कर देते। ये आप देख रहे होंगे स्क्रीनशॉट कि इजी पैसा के अंदर कोई सूबिया बीबी थी, उनके अकाउंट से जो है मेरे अकाउंट में पैसे आ रहे थे। वो भी इसी तरह ही उनको असाइनमेंट को दी होगी कि आपकी ये असाइनमेंट है कि आप इसको इतने पैसे सेंड करें, उसको उसके ज़्यादा देते होंगे, समथिंग इस तरह। तो एक बहुत बड़ा नेटवर्क इन्होंने क्रिएट किया हुआ है। तो हैं ये कोई शैलिया वेस्ट कोई इस तरह समथिंग नाम, ये जैली नाम रखे होते हैं इन्होंने। उसके बाद फिर उन्होंने कोई पैकेजेस देना शुरू किया कि हम आपके पैकेज वरना रिड्यूस कर देंगे, पैसे 450 से 220 हो जाएंगे। आप ये पैकेज बाय करें तो आपको ये आधे घंटे के अंदर 20 मिनट के अंदर आपको पैसे वापस हो जाएंगे। तकरीबन आपको जो है ये 9,800 रुपये जो है वो मिल जाएंगे। उसके बाद फिर बड़े पैकेजेस हैं 15,000, 20,000, लाख, 2 लाख, इस तरह इनके 1.5 लाख तक बढ़ते जाते हैं पैकेजेस। तो कहते हैं जो इनको आइडिया हो जाता है कि कौन बंदा किस लेवल का कितने पैसे कोई दे सकता है। एक दिन तो मैंने इनको कोई पैसे नहीं दिए, इसी तरह ही 450 करके निकलवाए, कोई 1,500-2,000 रुपया निकलवा। उसके बाद उन्होंने पैसे कम कर दिए कि आपके पैसे कम हो जाएंगे, अभी 3 के 220 रुपये हो जाए, लेकिन अगर आप हमारा पैकेज बाय करेंगे और ये आधे घंटे बाद रिटर्न हो जाएंगे तो आपके ये 150 से बढ़ के 300 हो जाएंगे। तो फिर मैंने कहा यार चलो इतनी जो मेहनत कर रहे हैं तो पैकेज बाय कर लेते हैं। तो यहाँ पे रिव्यू देने के बाद फिर मैंने इनका जो है वही सोबिया बीबी जो जिनके अकाउंट से मेरे पास आ रहे थे उसके अंदर मैंने उनको वो भी कर दिए, 7,000 रुपीज़ सेंड कर दिए। तो फिर उसके बाद ये मुझे कहना शुरू कर दिया इन्होंने कि भी ये देखें अभी तक वही है कि हमें अगला दिन भी आ गया ये इसके अंदर इस तरह से कि आपको हम पैसे 450 रुपीज़ दे रहे हैं। तो एक ट्रस्ट बिल्ड किया पहले उन्होंने 1-2 दिन, उसके बाद इन्होंने ये अपना उसके अंदर 7,000 वाला पैकेज, यानी अगर आपने बहुत तीर मार भी लिया 1,500-2,000 रुपये आपने ले लिए होंगे, तो उसके बाद फिर इन्होंने पैसे कम करके कि जी अभी आप ये वाला पैकेज बाय करें, तो 7,000 रुपये जो है उन्होंने जो सदा पे के ऊपर उस पर मैंने सेंड कर दिए। बस जैसे सेंड करता गया उसके बाद फिर इन्होंने अपनी शराइत जो हैं वो चेंज करना शुरू कर दी कि अभी जी आप हमारे 4 टास्क मज़ीद आ गए हैं, ये टास्क कंप्लीट करें, क्रिप्टो करेंसी के अंदर फ़लानी जगह जाके साइन अप करें, और वहाँ पे जब आप करेंगे तो मैंने साइन अप कर लिया। उसके बाद फिर उनका ये देखें जी हम लोगों को 9,800 रुपये दे रहे हैं, यानी वो आगे उनका ये नहीं कहते कि एक टास्क होगा, 2 होगा, 3 होगा, 4 होंगे। जिसको इनको शक पड़ता है कि ये बंदा पैसे वापस नहीं करेगा उसको ये आगे से आगे लेके जाते रहते हैं। तो यहाँ पे ये मेरी उनके साथ कन्वर्सेशन होती रही कि नहीं आप पहले ये वाले पैसे वापस करें। कहते नहीं जी अभी आप 50,000 ऐड करें बीच में तो आपको ये 7,000 वापस मिलेंगे। मैंने कहा मैं 7,000 के पीछे 50,000 फंसा दूँ, तो ये तो कोई कहानी नहीं है, और ये नहीं हो सकता।
بہرحال پھر جی وہ ایک ٹیچر انہوں نے اسائن کی، وہاں سے انہوں نے کہا کہ جی آپ اس کے اندر دیں. تو بہرحال جو پیسے پھنس چکے تھے انہوں نے مجھے اس گروپ کے اندر سے نکال دیا جس کے اندر مجھے ایڈ کیا ہوا تھا. میرے پاس ابھی وہ اسکرین شاٹس نہیں ہیں جہاں پہ وہاں پر تو پتہ نہیں کتنے 250-300 بچے جو ہیں وہ اسٹوڈنٹس وغیرہ ہائر کیے ہوئے تھے، یا کچھ اور بھی بیچ میں بند لوگ بھی 7-7 ہزار روپے ان سے لیے جا رہے تھے یہ، کیونکہ شروع میں یہ ٹرسٹ گین کرتے ہیں. اس کے بعد پھر یہ ان لوگوں کو جب دیکھتے ہیں کہ بھئی ابھی یہ ہو گیا، پھر کرپٹو کرنسی کا ریفرنس دے کہ جی ہمیں وہاں سے پیسے آتے ہیں، آپ کے پیسے اس میں ڈلتے ہیں، دیکھیں جی یہ آپ کو اتنے اور یہ ان کی فیک ویب سائٹس ہوتی ہیں، یہ کوئی نہیں ہوتی ایسے کہ وہاں سے آپ پیسے نکلوا نہیں سکتے. وہاں پہ اگر آپ اپنا ایڈ کریں گے بھی پیسے تو وہ نکلیں گے نہیں. وہ شو یہی کر رہے ہوتے ہیں کہ جی آپ کے پیسے آ رہے ہیں جا رہے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہوتا. تو اس طرح کا کوئی بھی فیک لگتا بظاہر یہ شروع میں بندہ کہ یہ جینون بندے ہیں، لیکن یہ جینون ہوتے نہیں ہیں. جس وقت یہ اپنی یعنی 1,500-2,000 دے کے آپ کو پہلے ٹرسٹ گین کریں گے، اس کے بعد پھر یہ آپ کو پہلے ریویوز کا جانسا دیں گے کہ آپ ریویو کریں، ریویوز سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم ان سے پیسے لے رہے ہیں، 200-300 روپے لیتے ہیں، آپ کو 150 دے دیتے ہیں، تو اس میں تو کوئی ایشو نہیں ہے. تو بندہ بھی کہتا ہے یار چلو یہ ان سے لے کے ہمیں دے رہے ہیں، کوئی جینون کام ہے، کوئی 2 نمبری تو نہیں ہے. لیکن یہ 2 نمبری آگے سے پھر یہ ہوتی ہے کہ جب یہ پیکیجز دیتے ہیں، کہتے ہیں یہ پیکیج بائی کریں، آپ بائی نہیں کریں گے تو آپ کے پیسے کم ہو رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد جو ہے یہ بندوں کو پھنساتے ہیں. کسی کو یہ وہ بنا لیتے ہیں، اپنا HR بنا لیتے ہیں، کسی کو کہتے ہیں کہ جی آپ ان کو پیسے ڈالیں، اور یہ جو جن لوگوں کے پیسے آ رہے ہیں یا جا رہے ہیں وہ بھی وکٹم ہوئے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں یار ہمیں تو انہوں نے خود پھنسایا ہوا ہے، اگر پیسے تب واپس ملیں گے جب آپ یہ آپ کام کریں گے. تو یہ ہیں کوئی چائنیز لوگ ہیں اور لوگوں کو اس طریقے سے پھنسایا جا رہا ہے. تو اپنا بہت خیال رکھیں کسی بھی ایسے گروپ کے اندر جو آپ کو کہے کہ پیسے دیں تو پھر ہم آپ کو جو ہے یہ والے آپ کا پیکج بڑھا دیں گے. تو ایسے کسی بھی جانسے کے اندر نہ آئیں. اور یہ گروپ آج کل بہت زیادہ چلا ہوا ہے، اور لوگوں کو پہلے پیسے ملتے ہیں، یہ نہیں ہے پیسے نہیں ملتے، فوری طور پہ آپ کو 450 کیا آپ نے کچھ بھی نہیں اور آپ کو پیسے آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو جب آپ کا تھوڑا ٹرسٹ گین ہو جاتا ہے اس کے بعد پھر آپ کو یہ پکی لگاتے ہیں، اور ایسی جناب وہ لگتی ہے نا کہ آپ نے جتنے پیسے کمائے نہیں ہوتے اس کے 3 گنا 4 گنا. یہ تو شکر ہے مجھے پہلے پتہ چل گیا، میں 7,500 کے اوپر ہی میں آگے نہیں گیا. تو آگے پھر جاتے تو یہ تو ابھی مزید 50,000 کا پیکج، ان کا 1 لاکھ کا پیکج، جس کے پاس جتنے پیسے ہوتے ہیں جو جدھر جا کے پھنس جاتا ہے وہ اس سے نکلوا لیتے ہیں. تو کسی بھی اس طرح کے فراڈ کے اندر نہ آئیں. اور ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا. میرے پاس ابھی دوسرے اسکرین شاٹ نہیں ہے، ورنہ میں وہ اسکرین شاٹ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا کہ یہ کس طریقے سے لوگوں کو یعنی یہ تو بہت معمولی رقم ہے میری والی جو ہے، یعنی 1,500 اگر مجھے واپس بھی آ گیا تو 7,000 یہ 5,500 کا مجھے پکی پڑی. اور کسی بھی ایسی اسکیم کے اندر داخل نہ ہو. اور بندہ تو کہتا ہے چلو یار ٹرائی کر لیتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں. ہمیں ٹرائی کی کر سے کیا اور نتیجہ آپ کے سامنے ہے. بہت شکریہ جناب، تھینک یو.